Hello, welcome to IMC Manu YouTube channel and Legal Awareness web series. आई के गुजराल देश के वजीर आज़म प्राइम मिनिस्टर रहे। उनकी एक कमेटी थी उर्दू के बारे में जिसने ये रिकमेंड किया था कि एक उर्दू यूनिवर्सिटी देश में होनी चाहिए। आई के गुजराल खुद प्राइम मिनिस्टर बने, वो यूनिवर्सिटी वजूद में आई। उस यूनिवर्सिटी का नाम है मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी। उर्दू कॉन्स्टिट्यूशन में एक लैंग्वेज की तरह 8 शेड्यूल में दी हुई है। दस्तूर के आर्टिकल 29 में सारे लोगों को ये राइट है कि वो अपनी डिस्टिंक्टिव लैंग्वेज, स्क्रिप्ट और कल्चर को कंजर्व करें। उर्दू का ताल्लुक मुसलमानों से नहीं है। बहुत बड़े बड़े राइटर्स और पोएट्स नॉन मुस्लिम रहे हैं। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर है। पिछले साल जब नए वाइस चांसलर ऐनुल हसन साहब ने टेक ओवर किया तो अपने पहले ही इंटरव्यू में उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि मानू में भी लॉ की पढ़ाई की जाए। अब बचपन से तो हम लोग सुनते चले आए हैं कि पैदा हुए वकील तो शैतान ने कहा, अल्लाह ने मुझको साहिब औलाद कर दिया। तो वो लॉ की पढ़ाई जो वकील बनाए उस पे तो एतराज हो सकता है, लेकिन ऐसी लॉ की पढ़ाई जिससे आप वकील ना बने, यानी प्रोफेशनल लीगल एजुकेशन के बजाय लीगल एजुकेशन की बात की जाए। मैं कोशिश में हूं एक लीगल स्टडीज़ खोलने के लिए। लॉ तो नहीं खोल सकता, लेकिन लीगल स्टडीज़ के लिए मेरे पास है, जो मैंने बात की हुई है, और इंशाल्लाह इसको मैं प्लेटफॉर्म पर लाऊंगा। JNU में जहां से ऐनुल हसन साहब का ताल्लुक रहा है, ऑलरेडी एक सेंटर फॉर स्टडी ऑफ लॉ एंड गवर्नेंस मौजूद है जो MPhil और PhD की डिग्रीज देता है। लेकिन नए वाइस चांसलर ने मानू में एक बड़ा अहम कदम उठाया है कि MA लीगल स्टडीज का एक यूनिक कोर्स लॉन्च किया जा रहा है। एडवर्टाइजमेंट हो चुका है। मेरी दरख्वास्त है आप लोगों से कि आप इस कोर्स के लिए अप्लाई करें, क्योंकि हिंदुस्तान की किसी यूनिवर्सिटी में MA लीगल स्टडीज आज की डेट में ऑफर नहीं किया जाता। रूल ऑफ लॉ हम चाहते हैं मुल्क में हो। अगर हमें रूल ऑफ लॉ सोसाइटी बनानी है, देश के प्रधानमंत्री ने 15 अगस्त में कहा कि देश के नागरिक अपने कर्तव्यों को समझें, अपनी ड्यूटीज को समझें। फंडामेंटल ड्यूटीज आर्टिकल 51A में है। लॉ पालने से लेके कब्र तक हर जगह है। जब हम पैदा होते हैं तो हमारा बर्थ रजिस्ट्रेशन लॉ के तहत रजिस्ट्रेशन होता है। जब हम मरते हैं तो डेथ रजिस्ट्रेशन एक लॉ के तहत होता है। हमारे मरने के बाद विरासत, इनहेरिटेंस लॉ के तहत होती है। हजरत की हदीस है कि जो इस्लामिक लॉ ऑफ इनहेरिटेंस है, विरासत है, वो तो शरिया का निस्फ है, आधा हिस्सा है। ये जो इनोवेटिव और यूनिक कोर्स है जो आज तक अभी किसी नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी ने भी नहीं शुरू किया, जो लॉ से अलग है, यानी इसको करने के बाद आप अदालतों में प्रैक्टिस करके वकील नहीं बन सकते, आप जज नहीं बन सकते। ये नॉन प्रोफेशनल कोर्स क्या अपॉर्चुनिटीज पेश करता है? किसी भी आदमी को इस कोर्स को क्यों करना चाहिए? सबसे पहले तो इस कोर्स को करना चाहिए क्योंकि इग्नोरेंशिया ज्यूरिस नॉन एक्सक्यूजेड। इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो डिफेंस। आपको फिजिक्स ना आती हो, केमिस्ट्री ना आती हो, काम चल जाएगा। लॉ ना आता हो, उससे काम नहीं चलेगा। लेकिन कभी कोई कोशिश किसी यूनिवर्सिटी ने यह नहीं की कि लॉ लोगों को पता चल जाए। मैंने लीगल अवेयरनेस वेब सीरीज के यूट्यूब चैनल के जरिए लोगों को लॉ पढ़ाने की और लॉ समझाने की कोशिश की। अब मानू के वाइस चांसलर साहब ने एक इनिशिएटिव लिया कि एक एकेडमिक डिग्री भी मिले, ऐसा लॉ पढ़ाया जाए
جس سے ایک اکیڈمک ڈگری بھی ملے، نئے طرح کے جابز کی اپارچونٹیز کھلیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ 4.5 کروڑ کیسز ہندوستان کی کورٹس میں پینڈنگ ہیں۔ بھارت سرکار کی اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی بار بار یہ پرائیورٹی رہی کہ کورٹس میں کیسز کم جائیں اور الٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریڈرسل ہو، کورٹ کے باہر مقدموں کا فیصلہ ہو جائے۔ اس کے لیے آربیٹریشن لا آلریڈی موجود ہے۔ لا منسٹر نے ابھی اناؤنس کیا کہ ونٹر سیشن تک میڈیشن بل بھی پاس ہوگا۔ آربیٹریشن اور میڈیشن اور کنسیلیشن کے لیے LLB ڈگری کی ضرورت نہیں۔ آپ کو لا آنا چاہیے تھوڑا بہت، لیکن آپ کو جسٹس کا آئیڈیا ہونا چاہیے، انصاف کیا ہے، فیئرنس کیا ہے، وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ MA لیگل اسٹڈیز سے ایک اپارچونٹیز جو سول سوسائٹی آرگنائزیشنز ہیں، NGOز ہیں، ان میں بہت بڑی اس کی ڈیمانڈ ہونے والی ہے۔ یونائٹڈ نیشنز اور اس کی ایجنسیز اور انٹرنیشنل آرگنائزیشنز میں MA لیگل اسٹڈیز کی بڑی ڈیمانڈ ہوگی۔ سول سروسز ایگزام اگر آپ دینا چاہتے ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ IIT کر کر MBBS کر کر لوگ اینتھروپولوجی اور ہسٹری اور پولیٹیکل سائنس لے کے سول سروسز کا ایگزام دیتے ہیں۔ آپ لیگل اسٹڈیز کا MA کر کر بھی سول سروسز کا ایگزام دے سکتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کورس سے آپ ایک بہتر شہری بنیں گے، ملک کے قانون کے بارے میں آپ کی انڈرسٹینڈنگ بہتر ہوگی، اور وہ بہت بڑا خزانہ جو اردو لینگویج میں موجود ہے، حیدرآباد ہائی کورٹ کی رپورٹس اردو میں ہوتی تھیں، آج بھی ہماری عدالتوں میں بہت سے جو ٹرمز ہم لیگل ٹرمز یوز کرتے ہیں وہ اردو کے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی ذمہ داری بھی ہے کہ لیگل اسٹڈیز کے ذریعے وہ اردو کا لٹریچر جس کو ہم کہیں کھو چکے ہیں اور جو آج کی جو ہمارے دیش کے شہری ہیں ان کو اس کے بارے میں نہیں معلوم، اس پر ریسرچز ہوں۔ تو MA لیگل اسٹڈیز میں جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں ان سے میری درخواست ہے اس کورس کے لیے اپلائی کریں۔ اب کیونکہ میری ان ایڈمنسٹریٹو ریسپانسبلٹیز نالسر میں ختم ہو چکی ہیں تو میرے پاس کافی یہ ٹائم ہوگا کہ میں لا کو پاپولرائز کرنے کے لیے کہیں نہ کہیں لوگوں کو ہیلپ کروں۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی نے مجھ کو ایڈجنکٹ پروفیسر شپ آفر کی ہے۔ میں شکر گزار ہوں وائس چانسلر صاحب کا اور ایگزیکٹو کونسل کا، اس کورس کو پاپولر کرنے میں اور اس میں لوگوں کا انٹرسٹ بڑھانے کے لیے جو کچھ بھی میں کر سکتا ہوں اس کے لیے میں حاضر خدمت ہوں۔ خود میں اس کورس میں کچھ لیکچرز لوں گا، 1-2 کورسز پڑھاؤں گا، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ اس کورس کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے ایک نئی اپارچونٹیز جو مانو نے کھولی ہے اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔